नेशनल अवामी पार्टी के एक्स प्रेसिडेंट हैं आबिद हाशमी साहब, प्रोफेसर नज़ीर तबस्सुम साहब, माजिद मीर साहब, ज़फ़र तनवीर साहब जर्नलिस्ट हैं, परवेज़ इकबाल भट्ट साहब, इसाक भट्टी साहब, कामरान साहब, मुसऊद इकबाल मीर साहब, शौकत साहब आपके साथ बैठे हैं, हाफिज़ क़य्यूम जमाल साहब और शमस रहमान। आज की इस महफ़िल में हम ये सुनेंगे डॉक्टर साहब को। इससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप अगर कोई बात करना चाहते हैं या बात भी करना चाहते हैं या आपकी मर्जी, आप पर छोड़ता हूँ। शौकत मकबूल भट्ट साहब। बहुत शुक्रिया जी महमूद कश्मीरी साहब। महमूद कश्मीरी साहब ने अपना नहीं बताया कि ये कौन है। मैं बताता हूँ कि जी महमूद कश्मीरी साहब जो है वो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में से ये मैं नहीं कह सकता। हमारी ऑर्गेनाइजेशन जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी के यूरोप जोन के सदर हैं। ये चूँकि कोई जलसा तो है नहीं है, और सच्ची बात यह कि जब मुझे शफकत साहब ने फ़ोन करके ये बताया कि डॉक्टर बासित साहब आए हैं और हमारी आज उनसे मुलाकात हुई है, फेसबुक पे उसके अगले दिन तस्वीरें मैंने देखी हैं। तो मैंने उन्हें कहा, जो मेरा जो पहले 2-3 अल्फाज थे, मैंने ये कहा कि उनसे मुलाकात हो सकती है। उन्होंने कहा कि उन्होंने जल्दी वापस जाना है और आपका पूछ रहे थे वो। मैंने कहा आप उनसे सिर्फ ये कंफर्म करें कि किस दिन मुलाकात हो सकती है। बात ख़त्म हुई। मैंने थोड़ी देर के बाद मुझे कुछ आइडिया आया, मैंने दोबारा उन्हें फ़ोन किया और मैंने उन्हें ये कहा कि उनके जाने का स्केड्यूल पता करें, और उसके साथ ये है कि अगर जो दिन उनके पास हों यहाँ, तो उनमें से एक शाम जो है वो हमें दें, और हम एक शाम जो है उनके साथ मनाना चाहते हैं। कुछ और दोस्तों को भी हम बुला लेंगे। उससे ये होगा कि मेरी भी मुलाकात हो जाएगी, कुछ और दोस्तों की भी मुलाकात हो जाएगी। सच्ची बात यह है कि मैं इस वक्त थोड़ा सा जो है इमोशनल हो रहा हूँ इस एतबार से कि हमने शायद ये विरसे में ये चीज़ पाई है कि वालदैन के दोस्त जो है बिल्कुल वालदैन की तरह होते हैं। और मेरा ख्याल है कि जब मैं कल परसों में माजिद मीर साहब के यहाँ था, तो हम भट्ट साहब के हवाले से बात कर रहे थे। तो मैंने ये कह रहा था कि भट्ट साहब जो है वो उनकी इतनी अलफ लैलवी सी शख्सियत थी, इतने बारोब इंसान थे कि हम छोटे छोटे बच्चे जिस रूम में वो होते थे हम अवॉइड करते थे उस रूम में जाना। यानी जितना कम वक्त हमें उनके साथ जो है अपनी ज़िंदगी को गुजारने का मिला, उसमें कभी उन्होंने मारा नहीं। यानी मेरी ये यादाश्त में ये चीज़ नहीं है कि कभी उन्होंने किसी बात पे हमें डांटा भी हो, लेकिन वो उनकी अपनी शख्सियत का एक सहर था कि जो हम ये सोचते थे कि भट्ट साहब जो है वो कब जो है घर से जाएंगे तो फिर हम उस रूम में जाएंगे, यानी अवॉइड करते थे हम। और मैं ये मुझे काफ़ी सारी बातें पूछते थे, तो मैंने ये कहा कि शायद मैं इतनी ज़्यादा बातें नहीं बता सकता उनके बारे में। उनके दोस्त जो हैं डेफिनेटली उस एज के जो लोग हैं जिन्होंने भट्ट साहब के साथ इवन एक दिन भी अगर गुजारा होगा, तो वो बहुत सारा भट्ट साहब के हवाले से जो है वो उनकी शख्सियत के जो परतू हैं उसके हवाले से वो एक्सप्रेस करने की पोजीशन में होंगे। और फिर कल जब मैंने ये बताया कि मैंने कहा तुम्हारी तसल्ली के लिए, क्योंकि मैं इसे बड़ा अजीज़ भी रखता हूँ, छोटा है मुझसे काफ़ी है, तो बड़ा वक्त मैंने इनके साथ गुजारा भी है, तो मैंने इन्हें कहा कि तुम्हारे लिए मैं एक ऐसी जो है वो शाम का बंदोबस्त कर रहा हूँ कि तुम उस शख्स से मिलोगे तो मेरा ख्याल है कि वो बहुत कुछ आपको सुनाएंगे खुद, और तुम्हारी शायद तसल्ली भी हो। डॉक्टर साहब से मेरी मुलाकात जो है, जब मैं भी एक प्राइमरी स्कूल का तालिब इल्म था और भट्ट साहब लाहौर थे, जब कैद थे, उनका केस चल रहा था लाहौर हाई कोर्ट में, अपनी वालदा के साथ और जो भट्ट साहब के चाचा अब्दुल अजीज़ भट्ट साहब हैं, हम ट्रेन में मैं और जावेद भाई हम गए वहाँ। जब हमने वो भट्ट साहब से मिले, उनके दोस्तों साथियों से मिले, तो अदालत में जो है वो बासित साहब से भी मुलाकात हुई। तो मुझे आज भी वो नक्श है, बड़े खूबसूरत से और स्मार्ट जो है ना वो शख्सियत। अब तो खैर अब भी स्मार्ट है, इसमें कोई शक नहीं। तो कहने के हाँ तो ये कि उसके बाद भी एबटाबाद में इनसे, क्योंकि इनका हवाई घर जो है इनका एबटाबाद है, और ये लाहौर की जिस गर्मी का जिक्र कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, उससे जब सताए जाते थे तो छुट्टियाँ गुजारने एबटाबाद आ जाते थे। तो वहाँ हमारे मामू, हम भी चूँकि छुट्टियों में मामू के यहाँ एबटाबाद आते थे, मास्टर मकबूल साहब,
تو ان کے تو وہ ڈیفینیٹلی صاحب سے صاحب کے گھر میں بھی گیا ہوں جی گئے ہوں گے پروار صاحب تھے نا ہری پور جیل میں تو ہم جاتے. اچھا ٹھیک. تو وہ ماموں کے ساتھ جو ہے پھر ہم ڈاکٹر صاحب کے یہاں جایا کرتے تھے تو وہاں ان سے ملاقات ہوتی رہتی. بہرحال میں آج کوئی جو ہے لمبی چوڑی بات یہاں کرنے سے جو ہے وہ اجتناب کروں گا. اور سچی بات یہ ہے کہ آج مجھے جتنی خوشی ہو رہی ہے اس کو الفاظ میں تو ایکسپریس نہیں کیا جا سکتا. وہ اس وجہ سے بھی شاید کہ ہماری اپنی زندگی میں والدین کی محبت کا جو فیز ہے وہ شاید بہت چھوٹا اور اس کا جو ٹائمنگ ہے بہت کم ہے. کہ والدہ جو ہے 1980 میں جب میں ابھی میٹرک میں نے نہیں کیا تھا ان کی ڈیتھ ہو گئی. اور شہید بٹ صاحب بھی جو ہے وہ تو خیر سر پہ تو نہیں رہے لیکن جب تک وہ زندہ تھے تو ایک آسرا ایک امید تو ہوتی ہے والدین کی. بہرحال 84 میں ان کی بھی جو ہے تو اس کے بعد سے جو ہے وہ والدین کے بغیر ہی ہم نے ساری جستجو کی. لیکن ہمیشہ یہ ضرور کوشش جو ہے وہ کی کیونکہ شاید کانشیس میں یہ چیز تھی کہ ہمارے والدین نے میں والدین اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ سٹرگل جو ہے صرف میرے والد صاحب نے ہی نہیں کی میری والدہ کا بھی اس میں بہت بڑا رول اور بہت بڑا حصہ ہے. وہ اس لیے کہ بارہمولہ کی وہ خاتون جو صرف کشمیری زبان جانتی تھی کشمیری زبان بولتی تھی اس کا کلچر بالکل ایک ڈفرینٹ کلچر. لیکن پشاور جیسے معاشرے میں ایک پٹھان کلچر میں پٹھان معاشرے میں پشتو زبان کے بولنے والے لوگوں میں جس طرح سے بٹ صاحب انہیں چھوڑ کے جاتے رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جو سٹرگل انہوں نے کیا ہمیں اسپیشلی پڑھانے میں اور ہمیں ایک بہتر انسان بنانے میں معاشرے کا ایک کارآمد حصہ بنانے میں میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بھی جدوجہد جو ہے اس کو میں سلام آپ دوستوں کے سامنے جو ہے پیش کرنا چاہوں گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری والدین کی وہ جو جدوجہد ہے یہ ہمیشہ ہمارے ذہن میں دل و دماغ میں یہ بات رہی ہے کہ والدین نے جو اپنے شولڈرز پہ جو ستارے خود لگائے ہیں جدوجہد کر کے ہم سے کوئی ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے کہ ان ستاروں میں سے کوئی ایک ستارہ جو ہے وہ اتر جائے. اگر ہم ان ستاروں میں اضافہ نہیں کر سکتے ان ستاروں کو روشنی نہیں فراہم کر سکتے تو کم از کم انہیں ماند نہیں کرنا چاہیے ہمیں. اس میں ہم کتنا کامیاب ہوئے کتنے کامیاب نہیں ہوئے میرا خیال ہے یہ تو پھر ہمارے دوست اور جو ایون بٹ صاحب کے کچھ دوست جو ابھی حیات ہیں وہ بتا سکتے ہیں. لیکن یہ کہ میری اپنی یہ ضرور تسلی ہے کہ ہم نے یہ کوشش ضرور کی ہے کہ جیسے ابھی ضیاء شاہد کی بات کر رہے تھے کہ جب ایک نام بنا اس ضیاء شاہد کا تو اس نے اس نام کو فروخت کر دیا. ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ بزرگوں کا جو نام ہے وہ انٹیکٹ رہے اور بہت اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم آئندہ بھی جو ہے اس کی نام کی عظمت کو جو ہے اسی طرح برقرار رکھ سکیں. بس صاحب میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ڈیفینیٹلی اب آپ کے لیے شاید ٹریولنگ بھی اتنی کوئی جو ہے وہ اچھی چیز نہیں ہے عمر کے اس حصے میں جب آپ سفر کرتے ہیں چاہے کتنی کمفرٹیبل گاڑی کیوں نہ ہو لیکن سفر ہے چاہے وہ انگریزی کا ہو چاہے وہ اردو کا ہو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے اور آپ نے اس شام کو جو ہے بارونق کیا. میں نے یہ اپنے ہاتھ سے لکھا ہے یہ آپ کے لیے ایک چھوٹا سا چارٹ بھی. تو این ایوننگ ود ڈاکٹر عبد الباسط ایڈوکیٹ اے ٹرو فرینڈ آف مقبول بٹ شہید. بہت شکریہ جی آپ کے یہاں پہ آنے کا. تھینک یو.